हामिदन व मुसल्लियन व मुसल्लिमा। आज का टॉपिक थोड़ा पेचीदा है, इसीलिए अगर आवाम को समझ में ना आए तो किसी आलिम को दिखाकर इसको समझ ले। आज का हमारा मौजू है अदमुल फेल और तरकुल फेल। इस वीडियो को अगर आप आखिर तक देखेंगे तो इन दोनों चीजों का मतलब आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, और ये वो थर्मोमीटर है जिसके जरिए से आप सुन्नत और बिदअत के दरमियान फर्क आसानी से कर लेंगे। असली और डमी के अंदर क्या फर्क होता है वो आपको समझ में आ जाएगा। सुबह शाम सुनते रहते हैं कि हम सब की और पूरे आलम के तमाम इंसानों की कामयाबी पूरे दीन पर चलने में है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके जिंदगी को इख्तियार करने में है। जो शख्स आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके को इख्तियार करेगा वो दुनिया और आखिरत में कामयाब होगा, और जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके से हटकर जिंदगी गुजारेगा वो दुनिया और आखिरत दोनों जहां में नाकाम होगा। तो जिस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौल और फेल, यानी जिन चीजों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया उन कामों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करना हमारे लिए जरूरी है, बिल्कुल इसी तरह वो काम जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कसदन नहीं किए, जानबूझकर नहीं किए, यानी उसका तकाजा था, उसकी वजह मौजूद थी, उसकी जरूरत थी, फिर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं किया, तो ऐसे कामों को न करना ये भी हमारे लिए जरूरी है। और जो शख्स ऐसे कामों को जिसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जानबूझकर नहीं किया, ऐसे कामों को अगर कोई शख्स करेगा तो यकीनन वो बिदअत के अंदर मुब्तला हो जाएगा। अब जो काम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं किए इसको आप दो किस्मों के अंदर तकसीम कर सकते हैं। नंबर एक अदमुल फेल और नंबर दो तरकुल फेल। पहले अदमुल फेल को ले लेते हैं, यानी किसी काम को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस वजह से न करें कि उसकी जरूरत और उसका तकाजा ही पेश नहीं आया, यानी जानबूझकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो काम नहीं किया, ऐसा नहीं है, बल्कि उसकी जरूरत और तकाजा पेश नहीं आया इस वजह से नहीं किया। तो अगर ऐसे किसी काम की जरूरत और तकाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने के बाद में पेश आ जाए और फिर लोग उसको करें तो इस काम को बिदअत नहीं कहा जाएगा। इसकी एक मिसाल ले लीजिए। इमाम मोहम्मद बिन इस्माइल बुखारी जिनकी वफात 256 हिजरी में हुई, उन्होंने अपनी किताब सही बुखारी में किताबुल अतईमा के अंदर एक रिवायत नकल की है। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि मैं नहीं जानता कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तलिफ तश्तरियों में कभी खाना खाया हो, या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए नरम रोटी पकाई गई हो, या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी मेज पर खाना खाया हो। इस हदीस से हमें पता चला कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए नरम रोटियां नहीं पकती थी, और ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेज पर खाना खाते थे और ना तश्तरियों में खाना खाते थे। तो अगर आज के जमाने में जो लोग नरम रोटियां खाते हैं तो उन्हें ये नहीं कहा जाएगा कि चूंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नरम रोटियां नहीं खाई थी तो जो तुम चपातियां खा रहे हो ये बिदअत है। क्यों? वजह उसकी ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में इन चीजों का माहौल और ये तकल्लुफात नहीं थे, तो इसके तकाजे मौजूद नहीं थे, तो इस वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस काम को नहीं किया। एक मिसाल और ले लीजिए। जंग यमामा के मौके पर जब बहुत से हुफ़ाज़ कुरान शहीद हुए तो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को कुरान के ज़ाये होने का अंदेशा हुआ कि अगर इसी तरह हुफ़ाज़ कुरान शहीद होते रहे तो मुमकिन है कि एक बहुत बड़ा कुरान का हिस्सा ज़ाये हो जाए। चुनांचे हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के पास आए और उन्हें ये मशवरा दिया कि कुरान को जमा करना चाहिए। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया कि जिस काम को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं किया उस काम को भला मैं कैसे कर सकता हूँ। लेकिन जब हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने इसरार किया तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को भी बात समझ में आ गई कि ये अदमुल फेल है, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में इसकी जरूरत नहीं थी, इस वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान को जमा नहीं किया। लेकिन आज जब हुफ़ाज़ कुरान इतनी बड़ी तादाद के अंदर शहीद हो रहे हैं तो अब इसकी जरूरत पेश आई है, तो इस वजह से अब अगर हम इसको करेंगे तो ये बिदअत के अंदर शुमार नहीं होगा। चुनांचे ये अदमुल फेल था, तरकुल फेल नहीं था। अब दूसरी किस्म को देखते हैं, तरकुल फेल। तरकुल फेल ये है कि इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी काम को न करने का कस्द करते हैं, यानी जानबूझकर किसी काम को नहीं किया, यानी उस काम को करने की वजह भी मौजूद थी, उस काम को करने की जरूरत भी थी, उसका तकाजा भी मौजूद था, मुक्तजी और मुहर्रिक मौजूद थे, फिर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर किसी काम को न करें तो इसी को तरकुल फेल कहा जाता है। और ऐसे किसी काम को कि जिसका तकाजा और जरूरत मौजूद हो उसके बाद भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको न करें और फिर बाद के जमाने के अंदर लोग उसको दीन बनाकर करने लगे, इसी को बिदअत कहा जाता है और इसी को इहदास कहा जाता है। इसकी भी एक मिसाल ले लीजिए। हम सब 5 वक्त की नमाज जमात के साथ में मस्जिद के अंदर पढ़ते हैं। अब जमात के अंदर लोगों को जमा किया जाता है, इसीलिए शरीयत ने हमें अजान का तरीका भी दे दिया कि लोगों को जमा करना है तो अजान बिल्कुल उसके लिए मुनासिब है, अजान दो ताकि लोग सब जमा हो जाए और फिर जमात के साथ में नमाज पढ़ो। अब आइए ईदैन की नमाज की तरफ। ईद उल फित्र की नमाज और ईद उल अजहा की नमाज, ये दोनों नमाजें भी इबादत हैं और है भी बा जमात के। जमात के बगैर अगर आप ईद की नमाज पढ़ोगे तो वो नमाज होगी नहीं। अब जब ईदैन की
نماز میں بھی جماعت ضروری ہے تو جماعت کے لیے تو اذان بھی ضروری تھی، کیونکہ لوگوں کو جمع کرنا ہے تو اذان سے بہتر کیا چیز ہو تاکہ اذان سن کر سب لوگ مسجد میں آ جائیں اور پھر جماعت سے نماز پڑھ سکیں۔ یعنی عید کی نماز چونکہ جماعت کے ساتھ ہوتی ہے، اس وجہ سے یہاں پر اذان کی ضرورت اور اذان کا تقاضا موجود ہے، وجہ موجود ہے اذان دینے کی۔ پھر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عید کی نماز میں اذان نہیں کہلوائی۔ اب یہاں پر بات کو ذرا دھیان سے سمجھیے کہ عید کی نماز ایک عبادت تھی، اور عبادت بھی ایسی جس میں لوگوں کو جمع کرنا ہے، اور لوگوں کو جمع کرنے کے لیے اذان بہت مناسب چیز تھی۔ لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو نہیں کیا، تقاضا موجود ہے، محرک اور مقتضی موجود ہے، ضرورت موجود ہے، اس کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عید کی نماز کے اندر اذان اور اقامت نہیں کہی، اسی کو ترک الفعل کہتے ہیں۔ یعنی ضرورت اور تقاضا ہونے کے باوجود قصدن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی کام کو نہ کریں۔ اب اگر بعد میں کوئی شخص عیدین کی نماز کے لیے اذان شروع کر دے تو اسی کو بدعت کہا جائے گا۔ اب تک کی پوری کلپ کا خلاصہ یہ ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کام نہیں کیے ہیں وہ دو طرح کے ہیں، ایک عدم الفعل اور ایک ترک الفعل۔ عدم الفعل کے اندر یہ ہوتا ہے کہ اس کام کی ضرورت اور تقاضا ہی نہیں ہوتا، اس وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا، تو ایسا کوئی کام اگر بعد والے کرے تو یہ بدعت نہیں ہے۔ لیکن ترک الفعل میں یہ ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے تقاضا، ضرورت، محرک اور مقتضی موجود ہوتا ہے، اس کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کام کو نہیں کرتے، اس کو ترک الفعل کہا جاتا ہے۔ اور اس کام کو اگر بعد والے لوگ دین بنا کر کریں گے تو یقیناً یہ بدعت ہے۔ حکیم الامت مجدد الملت حضرت مولانا اشرف علی تھانوی قدس سرہ، جن کی وفات 1943 عیسوی میں ہوئی، وعد السرور کے اندر انہوں نے ترک الفعل کے سلسلے میں محفل میلاد کی مثال دی ہے۔ یعنی عید میلاد منانا اور میلاد کی محفل قائم کرنا، اس کی وجہ، اس کی ضرورت اور تقاضا کیا ہے؟ آپ جب غور کریں گے تو پتہ چلے گا کہ اس کی وجہ ہے الفرح علی ولادت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش پر خوش ہونا۔ اب یہ جو وجہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش پر خوش ہونا، یہ ایک ایسی وجہ اور ایک ایسا تقاضا ہے کہ یہ وجہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اور صحابہ کے زمانے میں بھی موجود تھی، اور اس تقاضے اور ضرورت اور وجہ کے موجود ہونے کے باوجود نہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے محفل میلاد کو منعقد کیا، نہ صحابہ نے بعد میں میلاد کی محفلیں قائم کی اور عید میلاد منایا گیا۔ اس لیے میلاد کی مجلسوں کا قائم کرنا بدعت ہے۔ یا پھر جو لوگ میلاد مناتے ہیں وہ یہ مان لیں کہ انہیں اتنی خوشی ہوئی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش پر جتنی خوشی صحابہ کو بھی نہیں ہوئی تھی، اور ظاہر سی بات ہے یہ بالکل جھوٹ ہے۔ امام ابو اسحاق ابراہیم بن موسیٰ شاطبی، جن کی وفات 590 ہجری میں ہوئی، وہ اپنی مشہور تصنیف کتاب الاعتصام جلد 1 صفحہ 361 پر لکھتے ہیں، شریعت اگر کسی خاص حکم سے خاموش ہو اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی کام کو نہ کریں جبکہ اس کا تقاضا اور ضرورت موجود ہو، لیکن پھر بھی ایک عام حکم کو اس کی عام حالت پر ہی باقی رکھا جائے، نہ اس میں کوئی کمی کی جائے نہ اس میں کوئی چیز بڑھائی جائے، تو یہ صریح دلیل ہے اس بات کی کہ اب جو کوئی بھی اس عام حکم کے اوپر اپنی عقل اور رائے سے کوئی چیز بڑھائے گا تو وہ بدعت اور دین میں زیادتی ہوگی۔ تو اسی کو ترک الفعل کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ نے اس کام کو تقاضا موجود ہونے کے باوجود نہیں کیا، کوئی رکاوٹ نہ ہونے کے باوجود نہیں کیا، وجود مقتضی اور انتفاع معنی دونوں کے ہوتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اس کام کو نہ کرنا، یہ صریح اس بات کی دلیل ہے کہ آگے کے زمانے میں اگر لوگ اس کام کو دین بنا کر کریں گے تو یہ بدعت ہو جائے گا۔ اسی کو صریح بدعت کہا جاتا ہے۔ اسی لیے ہم نے کلپ کے شروع میں کہا تھا کہ جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قول اور فعل کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی اور اتباع کرنا ضروری ہے، اسی طرح جو کام آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تقاضا ہونے کے باوجود قصدن نہیں کیا، ان چیزوں کو نہ کرنے کے اندر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی اور اتباع کرنا ضروری ہے۔ چنانچہ ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ مرقات المفاتیح شرح مشکات المصابیح میں لکھتے ہیں کہ جو شخص کسی ایسی چیز کو پابندی کے ساتھ میں کرنے لگے جس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا تو وہ بدعتی ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع جس طرح کسی کام کو کرنے میں ہوتی ہے اسی طرح ان چیزوں میں بھی ہوتی ہے جن چیزوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی کام نہیں کیا۔ لمعات التنقیح میں شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ، جن کی وفات 1642 عیسوی میں ہوئی، انہوں نے بھی انما الاعمال بالنیات والی حدیث کے تحت یہی لکھا ہے۔
اسی طرح احمد بن علی بن تغلب المعروف بھی ابن ساعتی جو مشہور حنفی فقیہ اور اصولی تھے، انہوں نے اپنی کتاب مجمع البحرین میں ایک روایت نقل کی ہے کہ ایک شخص نے عید کی نماز سے پہلے نفل پڑھنے کا ارادہ کیا تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو دیکھا تو اسے منع کیا، تو اس نے جواباً حضرت علی کو کہا کہ میں جانتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے نماز پڑھنے پر تو عذاب نہیں دیں گے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ یہ بات بھی یقینی ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں ایسے کسی کام پر ثواب بھی نہیں دیں گے جس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے اور بدعت سے ہماری اور پوری امت کی حفاظت فرمائے۔ ذالک ذکری للذاکرین، یہ نصیحت ہے نصیحت ماننے والوں کے لیے۔ ھذا وصلی اللہ علیہ وسلم۔